सहाबा में अफजल सहाबा वो सहाबा जो हुजूर अलैहिस्सलाम की मदद के लिए बदर में पहुंचे, और फरिश्तों में सबसे अफजल आला वो फरिश्ते करार पाए जो हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ बदर के अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम की मदद के लिए हाजिर हुए। जब सुबह हुई और जब कुफार और मुसलमानों के जंग का दिन था, फरमाते हैं जब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को फरमाया कि अब सफ़ करे, जंग के लिए सफ़ कायम की जाती है, देखा जाता कि सहाबा और जो कुफार वो अपनी तरफ से सफ़े बनाते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया सहाबा से आप एक सफ़ के अंदर जमा हो जाए। फरमाते हैं एक सहाबी हज़रत सवाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनका जो पेट था वो थोड़ा बाहर, वो थोड़ा सफ़ से आगे निकले हुए थे। जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने दस्ते मुबारक के अंदर एक डंडा उठाया हुआ था, एक छड़ी उठाई हुई थी, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उस छड़ी से हज़रत सवाद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया सवाद थोड़ा सा पीछे हटो, थोड़ा सफ़ के अंदर रहे। फरमाते हज़रत सवाद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया रसूल अल्लाह ताला ने आपको अदल और इंसाफ के साथ इस दुनिया के अंदर मबूस फरमाया, आपने हमारे पेट के ऊपर मारा, हमें इसका बदला चाहिए, हमें बदला चाहिए, आपने हमें क्यों मारा? आप अदल करने वाले हैं, इंसाफ करने वाले हैं, या रसूलुल्लाह हमें इंसाफ चाहिए, आपने हमें मारा हमें पीछे करने के लिए, लेकिन हम इसका बदला चाहते हैं। फरमाते अब जंग का माहौल था, अब एक सहाबी ये चाहते कि हमें बदला दिया जाए, हमें बदला चाहिए। फरमाते हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने जिस्म मुबारक से अपना कपड़ा उठाया, कुर्बान जाए आके कौनैन अलैहिस्सलाम की शानी करीमी पर। फरमाते अबू बकर सिद्दीक कहते ए सवाद क्या हुआ, आप हम पर मारिए। फारूक आज़म कहते हम पर मारिए। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा कहते अब हमें मारिए, लेकिन रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम को तकलीफ न दीजिए। हज़रत साद, हज़रत मिक़दाद, अंसार और मुहाजिरीन सहाबा हज़रत सवाद से कहते नहीं अब हमें मारिए, हमें ये 2-3 डंडे मारे, हमें मारिए, लेकिन रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम से कुछ। हज़रत सवाद कहते नहीं हुजूर अलैहिस्सलाम से हमें बदला चाहिए। फरमाते हैं जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपना मुबारक कपड़ा उठाया अपने जिस्म मुबारक से, हज़रत सवाद आगे गए और हुजूर अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक से लिपट गए, हुजूर अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक से लिपट गए। हुजूर ने फरमाया सवाद ये क्या है? हज़रत सवाद ने अपनी मोहब्बत, शिद्दत मोहब्बत से और इसका बयान किया, या रसूल अल्लाह आपके जिस्म मुबारक से जो एक मरतबा भी छू जाए, क्या पता ये जंग हमारी आखिरी जंग हो, इसके बाद हम जिंदा रहे या ना रहे, लेकिन हमारी तमन्ना है कि हम आपके जिस्म मुबारक से अपने इस बदन को छुए, ये हमारे लिए, हमारे ऊपर जहन्नम की आग हराम होगी, क्योंकि आपका जिस्म मुबारक हमारे इस जिस्म से छुआ है। हमारा आपका जिस्म मुबारक इतना आला बनाया है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कि जिस जिस्म के साथ आपका जिस्म मस हो जाए, टच हो जाए, उसको जहन्नम की आग नहीं छू सकती है। हमारा यही गर्ज था, हमारा यही मकसद था। फरमाते हैं अब जब जंग का वक्त शुरू हुआ, हुजूर अलैहिस्सलाम के जो असहाब थे वो जंग के लिए निकले और कुफार की तरफ से भी जंग का आगाज हुआ। इसी असना में कुफार की तरफ से जो कुफारों का सिपह सालार था वो उतबा बिन रबिया था, जो उनका कमांडर था, लीडर था बदर के मकाम पर, वो उतबा बिन रबिया था, और उसका भाई जो सबसे पहले निकाह शीबा बिन रबिया, और उसका अपना बेटा उसका नाम था वलीद बिन उतबा। ये मैदान में निकले ये 3 लोग। उतबा बिन रबिया ये कुफार का बदर के अंदर उनका कमांडर था, और मुसलमानों की तरफ से हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा जान हज़रत हमज़ा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने चचा को आगाह किया हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु, और साथ साथ में हज़रत अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आगे किए, और हज़रत उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इन तीनों को आगे किए। आप इन 3 के साथ लड़े। फरमाते जब जंग के अंदर जंग हुई तो इन्होंने, इन तीनों मुसलमानों ने, हज़रत हमज़ा, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इन कुफार से मुकाबला किया और उन्हें जहन्नम की तरफ वासिल किया। इस जंग के अंदर शिद्दत के साथ कुफार के जो बड़े बड़े सरदार थे, जिनका डंका बजता था मक्का के अंदर और जज़ीरे अरब के अंदर, चाहे वो उतबा हो, चाहे शेबा हो, चाहे अबू जाल हो, चाहे वो उमैया बिन खल्फ है, उनका इसी बदर के अंदर वो सारे के सारे जहन्नम के अंदर वासिल हुए, वो इसी बदर के मकाम पर। और रिवायत के अंदर आता है, हज़रत सैयदना अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जिस दिन जंग होना था, सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है, जिस दिन जंग होनी थी रात को ही हुजूर अलैहिस्सलाम ने हमें फरमाया। हज़रत सैयदना अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन हज़रत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हमें फरमाया, जंग बदर के ताल्लुक से जंग बदर का जिक्र करने लगे। फरमाते हैं कि जंग बदर के मकाम पर रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने हमें
رات کو ہی یہ بیان فرمایا ہذا مصرع فلا بن فلاں، یہ کہ اس مقام پر کل کو جب جنگ ہوگی فلاں کافر اس جنگ کے اندر فلاں جگہ پر پڑا ہوگا، اس کی لاش اس جگہ پڑی ہوگی، فلانی کی لاش یہاں پر پڑی ہوگی، مثلا کہ ابو جہل کل کو یہاں پر گرا پڑا ہوگا، عتبہ یہاں پر پڑا ہوگا، ربیعہ یہاں پر پڑا ہوگا، ولید یہاں پر پڑا ہوگا، شیبہ یہاں پر پڑا ہوگا۔ یہ رات کو ہی حضور علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو خبر دی ہے کہ فلاں کافر، فلاں انسان، فلاں شخص یہاں پر پڑا ہوگا۔ تو حضور علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے مکمل یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی۔ حالانکہ دوسری طرف حضور علیہ السلام زیادہ سے زیادہ رات کو ہی اللہ تعالیٰ سے عبادات کرتے مانگتے رہے۔ تو یہ ایک تو اللہ تعالیٰ سے مانگنا، ایک تو اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین، دونوں چیزیں ہمیں بدر سے ملتی ہیں۔ فرمائے رات کو ہی حضور علیہ السلام نے خبر دی ہے، غیب دان نبی علیہ السلام نے رات کو ہی بتلایا تھا۔ صحیح مسلم کے اندر یہ فرماتے ہیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جب جنگ ختم ہوئی، جب جنگ مکمل ہوئی، جس طرح سے حضور علیہ السلام نے نشاندہی فرمائی تھی کہ فلاں انسان فلاں جگہ گرا پڑا ہوگا، ابو جہل فلاں جگہ ہوگا، عتبہ فلاں جگہ ہوگا، شیبہ فلاں جگہ ہوگا، ولید فلاں جگہ ہوگا، اس جگہ سے ذرہ بر بھی کوئی کافر اس جگہ سے نہیں دور تھا، نہیں گر پڑا تھا، بلکہ اسی جگہ اسی مقام پر وہ پڑا ہوا تھا جس جگہ پر حضور علیہ السلام نے نشاندہی فرمائی تھی۔ یہ حضور علیہ السلام نے غیب کی خبر جو رات کو ہی اپنے اصحاب کو بتلائی تھی، اور وہ سچ ہوئی کہ وہ کافر وہیں پر پڑا تھا جس تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ جب جنگ ہو رہی تھی، فرماتے کہ ایک صحابی جنگ لڑتے لڑتے ان کے ہاتھ میں تلوار تھی، وہ تلوار ٹوٹ گئی، وہ حضور علیہ السلام کے دربار میں آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار تو ٹوٹ گئی، اب ہم کیسے لڑیں گے؟ حضور علیہ السلام نے ایک شاخ اٹھائی، درخت کی ایک ٹہنی اٹھائی، ایک شاخ اس شخص کو، اس صحابی کو دی، جاؤ جا کے اس ٹہنی سے لڑے، اس ٹہنی سے آپ جنگ کرے، جہاد کرے۔ اگر ہماری طرح کوئی عام مسلمان ہوتا، یا رسول اللہ وہاں سے تلواریں ہیں، وہاں سے نیزے ہیں، ہم کیسے لڑیں گے؟ ڈنڈے سے کیسے لڑیں گے؟ شاخ سے کیسے لڑیں گے؟ لیکن ان کو حضور پر یقین تھا، حضور سے محبت کرتے تھے، معلوم تھا کہ یہ ٹہنی تلوار کا کام دے گی، اور اس ٹہنی نے تلوار کا کام دیا بھی۔ فرماتے جب ان کو وہ تلوار دی گئی، جب اس تلوار کو، اس ٹہنی کو وہ ٹہنی جب لے گئے، فرماتے وہ ٹہنی تلوار کا کام دیتی تھی، جس طرح سے تلوار وار کرتے ہیں وہ ٹہنی تلوار کی طرح کام کرنے لگے۔ یہ حضور علیہ السلام کے اصحاب تھے جنہوں نے بدر کے اندر ایک اعلیٰ سے اعلیٰ مثال قائم کی۔ مختصراً جو جنگ بدر ہوئی، اس کے اندر مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح، کامیاب اور کامرانی عطا فرمائی۔ اس جنگ میں کفار کے 70 آدمی قتل کیے گئے اور 70 آدمی کو گرفتار کیا گیا، اور باقی جو لوگ تھے وہ اپنا ساز و سامان چھوڑ کر بھاگ چکے، اور کفار کے جو 70 لوگ تھے ان میں بڑے بڑے سردار تھے جو مارے گئے اس جنگ کے اندر۔ اس میں ابو جہل تھا، عتبہ تھا اور شیبہ تھا، اور یہ جو بڑے بڑے سردار، بڑے بڑے نامی گرامی سردار تھے، وہ اس جنگ کے اندر قتل کیے گئے، جہنم واصل کیے گئے۔ اور مسلمانوں میں جو 14 اصحاب تھے وہ اس جنگ کے اندر شہید ہوئے۔ 6 مہاجرین تھے، 8 انصار صحابہ تھے، ان میں سے جو 13 تھے وہ بدر کے مقام پر، آج بھی جو لوگ بدر کی زیارت کرنے کے لیے جاتے ہیں وہاں پر 13 اصحاب جو ہے حضور علیہ السلام کے 13 جانثار ہے، وہ اس جنگ کے اندر وہاں پر دفن ہے، ان کا مقبرہ وہاں بدر کے مقام پر موجود ہے۔ ایک صحابی حضرت عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مقام صفرا پر وفات پا گئے تھے، اور ان کی قبر مبارک اسی مقام صفرا پر واقع ہے۔ یہ جنگ بدر کا مختصر خاکہ ہے جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ رسول اللہ علیہ السلام کی جو زندگی مبارکہ ہے، جو حیات طیبہ، وہ ہر ایک مسلمان کے لیے راہ عمل ہے، ہر ایک مسلمان کے لیے نمونہ عمل ہے۔ یہ جنگ جو یہ ہمیں جو سبق بتلاتی ہے وہ یہ ہے کہ مسلمان کو، ایمان والے کو اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل اور کامل یقین ہونا چاہیے۔ جب ہم جنگ کے لیے نکلے، میدان میں نکلے، کوئی بھی کام کرے اس پر اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرے، اللہ تعالیٰ پر یقین کرے، اور جب آپ نکلے تو اللہ تعالیٰ کی مدد ضرور شامل حال ہوگی، لیکن یہ لازم ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اصحاب بدر کی محبت ہمیں عطا فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا